कोरोना वायरस हुआ और इस दौरान मुझे जिस्म पर रैश या दाने निकल आए। मुझे कोरोना वायरस था और मैं उससे सेहतयाब हो चुकी हूँ। अब मुझे भूख नहीं लगती, मैं क्या करूँ? इस वक्त लोगों का सबसे बड़ा मसला ये है कि वो सेहतयाब भी हो चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उनकी थकावट और जिस्मानी कमज़ोरी नहीं जा रही। मुझे कोविड हुआ, मेरी सूंघने की हिस्स 3 हफ्ते से गायब है, मैं क्या करूँ? वो कहते हैं कि मैंने एक शादी अटेंड की जिसमें हम सिर्फ फैमिली के 20 लोग शामिल थे, लेकिन शादी के बाद हम सब बीमार पड़ गए। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं अपने सब्सक्राइबर्स के पूछे गए सवालों के जवाब दूंगा। अगर आपको भी कोई सवाल पूछना है कोरोना वायरस से मुताल्लिक तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट सेक्शन में अपना सवाल पूछिए। मैं इंशाअल्लाह हफ्ते में एक दिन आपके सवालात के जवाब दिया करूँगा। आपके ये सवालात मैंने कमेंट सेक्शन से उठाए हैं। तो चलिए आज का पहला सवाल। ये सवाल पूछा है साइमा शाहिद ने। पूछती हैं कि मुझे कोरोना वायरस था और मैं उससे सेहतयाब हो चुकी हूँ। अब मुझे भूख नहीं लगती, मैं क्या करूँ? तो इसका जवाब ये है कि अमेरिकन जर्नल ऑफ गैस्ट्रोएंटरोलॉजी में शाया होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वायरस के 50% मरीज़ों में पेट की अलामात या पेट की शिकायत रहती हैं, जिसमें भूख का न लगना और इसके अलावा दस्त का आना शामिल है। आप अगर पी सकें तो चाय के अंदर शहद इस्तेमाल कीजिए। इसके अलावा ऐसे मरीज़ जिनको भूख नहीं लगती, उनका वेट बहुत तेज़ी से गिरने लगता है, और ऐसे मरीज़ों को हम एडवाइस करते हैं कि वो ORS का इस्तेमाल करें ताकि उनकी बॉडी डिहाइड्रेट ना हो सके। इसके अलावा आप विटामिन C और विटामिन D का मुतवातर इस्तेमाल करते रहें। आपको एक दिलचस्प बात बताता चलूँ कि वो मरीज़ जिनको सांस की तकलीफ़ के मुकाबले में पेट की तकलीफ़ ज़्यादा रहती हैं, तो वो मेडिकली हम जानते हैं कि ज़्यादा महफूज होते हैं, इसलिए आप ख़तरे में नहीं हैं। अलबत्ता ऐसे मरीज़ जिनको 3 से 4 हफ्ते गुजर जाने के बाद भी भूख न लगे तो उनको डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। मेरे एक और सब्सक्राइबर हैं, सफदर आतिश इनका नाम है। इन्होंने पूछा है कि मुझे कोरोना वायरस हुआ और इस दौरान मुझे जिस्म पर रैश या दाने निकल आए। जी हाँ, ऐसा ऐन मुमकिन है। मेरी नज़र में ऐसे कई मरीज़ रहे जिनको कोविड-19 था और उनको स्किन रैशेस पूरी बॉडी के चंद हिस्सों पर थी, और ये स्किन रैशेस स्किन की सतह के साथ मिली हुई थी या कहीं कहीं पे उभरी हुई भी थी। हाँ, अलबत्ता ये कहना कि ये कोरोना वायरस के बरह रास्त असरात से ऐसा होता है या अपने ही इम्यून सिस्टम या मुदाफ़ती निज़ाम के बेलगाम होने की वजह से होता है, इसके बारे में हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि अभी इस पर रिसर्च हो रही है। बहुत सारे लोगों ने एक सवाल किया है कि मुझे कोरोना वायरस की वजह से शदीद कमज़ोरी है, इसका क्या करें? इसके अलावा नींद नहीं आती और डिप्रेशन वाली अलामात भी हैं। तो ये सवाल बहुत अहमियत इख्तियार कर चुका है, क्योंकि मुझसे पूछे जाने वाले सवालों में ये सर फहरिस्त है। बहुत ज़्यादा लोग ये पूछ रहे हैं कि हमारी जिस्मानी कमज़ोरी, थकावट, डिप्रेशन और नींद का ना आना ये हमारा पीछा नहीं छोड़ रही और हम इससे कैसे खलासी हासिल करें। तो मैं आपको बताता चलूँ कि इन्फ्लुएंजा वायरस, जो कि फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम और यही अलामात प्रोड्यूस करता है, इसके अलावा 2002-2003 में होने वाला कोरोना वायरस टाइप 1 और आजकल का मौजूदा कोरोना वायरस टाइप 2 या सार्स कोरोना वायरस टाइप 2 या कोविड-19, ये सब ऐसे वायरसेस हैं जिनकी वजह से ये सारी अलामात पेशेंट्स में वाक़ हो सकती हैं। तो इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप अच्छी खुराक का इस्तेमाल कीजिए। इसके अलावा आप विटामिन C और B कॉम्प्लेक्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, और आप हल्की फुल्की वॉक को अपना मामूल बनाएं। अगर आपके जिस्म में दर्द, कमज़ोरी वगैरह ये सारी अलामात हैं, तो इसके बावजूद आप हल्की फुल्की वॉक करें। जितना आपके जिस्म में जान है, जितनी सकत है, आप उतनी वॉक किया करें, तो ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता रिवर्स होने लगती हैं और आप ठीक हो जाएंगे इंशाअल्लाह। परेशानी की कोई बात नहीं है। मेरी एक और सब्सक्राइबर हैं, इसाबेला स्टोन, जो कि लिखती हैं कि मुझे कोविड हुआ, मेरी सूंघने की हिस्स 3 हफ्ते से गायब है, मैं क्या करूं? तो मेरा मशवरा आपको ये है कि पिछली मेरी एक वीडियो में जाके आप देखिए, कुछ ट्रेनिंग टेक्निक्स मैंने आपको बताई थी, उनको इस्तेमाल में लाइए, इंशाल्लाह आपको अफाका होगा। अगर आपको अफाका ना हो तो आप दोबारा रब्ता कर सकते हैं। मेरे एक और सब्सक्राइबर हैं, इमरान मोहम्मद। आपने पूछा कि आपने वीडियो में बोला है कि ये बीमारी एक बार लगने के बाद दोबारा नहीं लग सकती, तो क्या मैं आज़ादी से घूम सकता हूँ क्योंकि मैं सेहतयाब हो चुका हूँ? जी हाँ, बिल्कुल। अगर आपको लगता है कि आपको कोरोना वायरस हुआ था
اور آپ اس سے واقعی مکمل طور پہ صحت یاب ہو چکے ہیں یا آپ کے پاس ایسی ٹیسٹ رپورٹس موجود ہیں جن میں آپ کو یہ سند مل چکی ہے کہ آپ پوری طرح سے تندرست ہیں، تو کیوں نہیں؟ خرم عباس پوچھتے ہیں I gained my sense of smell after 9 days of infection. Initially I got it back around 80% but now 100% is back. Alhamdulillah. Congratulations، آپ کو مبارک ہو۔ یہ دراصل بتا رہے ہیں کہ مجھے کرونا وائرس انفیکشن ہوا اور 9 دن کے بعد میری جو سونگھنے کی صلاحیت ہے وہ واپس آ گئی، اور شروع میں یہ 80% واپس آئی اور اس وقت مجھے 100% ریکوری ہو چکی ہے، یعنی میری سینس آف اسمیل یا سونگھنے کی صلاحیت بحال ہے مکمل طور پہ۔ عابد زمان کہتے ہیں میرا ٹیسٹ پازیٹیو آیا تھا، مجھے کووڈ تھا، میری سونگھنے کی حس ختم ہو چکی تھی، لیکن 15 دن کے بعد یہ حس واپس آ گئی۔ ماشاءاللہ، بہت اچھی بات ہے۔ فاطمہ پوچھتی ہیں کہ IgG اینٹی باڈی کا کیا مطلب ہے؟ ان کے ٹیسٹ پہ یہ لکھا ہوا تھا تو وہ پوچھنا چاہتی ہیں کہ IgG اینٹی باڈی کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر وہ اینٹی باڈی بن چکی ہے جس کی وجہ سے آپ کے جسم میں کرونا وائرس کے خلاف مدافعت اس وقت موجود ہے۔ جہاں تک اس بات کا سوال ہے کہ یہ ٹیسٹ کیا واقعی صحیح طریقے سے کیا گیا تھا، کسی اچھی لیبارٹری سے ہوا تھا، یا وہ لوگ جو ٹیسٹ کر رہے تھے کیا وہ واقعی بہت سکلڈ تھے اور انہوں نے ٹیسٹ بالکل صحیح طریقے سے ہی کیا ہوگا، اس کے بارے میں نہیں جانتا۔ لیکن اگر کسی انسان کے جسم میں کرونا وائرس کے خلاف IgG اینٹی باڈی بن جائے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب اس کے جسم میں اس وائرس کے خلاف مدافعت ڈیولپ ہو چکی ہے۔ جہان زیب کہتے ہیں کہ مجھے کرونا وائرس ہوا، میں اپنی رپورٹس آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، کوئی طریقہ بتائیے پلیز۔ تو آپ سب کے لیے بتاتا چلوں کہ اگر آپ کو کرونا وائرس ہوا اور آپ نے کسی لیبارٹری سے ٹیسٹ کرایا تو آپ اپنی رپورٹ کی PDF کاپی مجھے سینڈ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو کامنٹ سیکشن میں اپنا میسج لکھنا ہوگا اور یہ بتانا ہوگا کہ آپ کے پاس ٹیسٹ رپورٹ موجود ہے۔ میں آپ کو اپنا نمبر دوں گا، آپ مجھے سینڈ کریں گے اور اس کے بعد آپ کی رپورٹ کے حوالے سے میں آپ کی رہنمائی کروں گا۔ اپنی رپورٹ کی PDF کاپی مجھے واٹس ایپ کرتے وقت آپ ساتھ میں ٹیکسٹ میسج یا وائس میسج بھیج سکتے ہیں۔ پلیز کال نہ کیجیے کیونکہ میرے پاس کال اٹینڈ کرنے کے لیے ٹائم نہیں ہوتا۔ امید ہے آپ اس بات کا خیال رکھیں گے۔ اس کے علاوہ وہ میسیجز جن میں رپورٹ اٹیچ نہیں ہوگی، میں معذرت کرتا ہوں، میں ان کو جواب نہیں دے پاؤں گا کیونکہ آپ کو اندازہ نہیں ہے میرے پاس بہت زیادہ میسیجز آتے ہیں اور پریکٹیکلی میرے لیے پاسبل نہیں ہوتا کہ میں سب کا جواب دے سکوں۔ آج کا آخری سوال، بلکہ یہ ایک پیغام ہے جو کہ میرے ایک سبسکرائبر شکیل شیخ نے دیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک شادی اٹینڈ کی جس میں ہم صرف فیملی کے 20 لوگ شامل تھے، لیکن شادی کے بعد ہم سب بیمار پڑ گئے، انہی میں سے 2 کی ڈیتھ بھی ہو چکی ہے۔ میری اپنی حالت یہ ہے کہ مجھے سانس لینے میں شدید مسئلہ ہے، نہ ہی میں کچھ سونگھ سکتا ہوں، امید ہے میں ٹھیک ہو جاؤں گا، میرے لیے دعا کریں اور پلیز کوئی بھی شادیوں میں شرکت نہ کریں۔ تو ناظرین، شکیل شیخ صاحب نے اپنی بات خود ہی سمجھا دی اور ایک انتہائی اچھا پیغام دیا۔ اللہ پاک آپ کو شفا دے، اور وہ تمام لوگ جو شادی میں جنہوں نے شرکت کی ان سب کو اللہ پاک صحت یاب کرے اور مرنے والوں کی مغفرت کرے۔ تو اس میں ایک بہت بڑا لیسن ہے کہ ایسی کوئی تقریبات، شادی بیاہ وغیرہ یا ایسی جہاں پہ گیٹ ٹوگیدرز ہوتے ہیں، ان میں آپ نے شامل نہیں ہونا، کیونکہ اگر کسی ایک بندے میں بھی یہ وائرس ہوگا تو گلے ملنے سے، ہاتھ ملانے سے یہ چیز آپ کے اندر منتقل ہو جائے گی اور آپ کی وہ خوشی بہت جلدی غم میں بدل سکتی ہے، کیونکہ یہ وبا کا موسم ہے۔ پلیز احتیاط کیجیے، اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے، اپنے آس پاس لوگوں کا خیال رکھیے۔ بہت بہت شکریہ۔